अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरीज जानिसार के आने वाले एपिसोड के बारे में। रवींद्र को इस बात का पता चल जाता है कि सरफराज बाप बनने वाला। उसको ये भी पता चल जाता है सरफराज इस बच्चे को नहीं चाहता। वो खुद कौसर के पास आती है और उससे कहती है तुम भी एक माँ हो और पहली औलाद किसी भी माँ के लिए कितनी खुशी का सबब बनती है। ये तो आप जानती हैं। सरफराज पता नहीं ये सब क्यों कर रहा है। कौसर कहती है सरफराज फिजा के साथ नहीं रहना चाहता। वो फिजा के साथ किसी के संग कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहता। हमीदा कहती है ये आप क्या कह रही हैं। कौसर कहती है जो सच है वो सब बता रही हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि आप लोगों के साथ किसी किस्म की कोई गलत बयानी कर सकूँ। सरफराज किसी भी वक्त फिजा को तलाक दे सकता है। हमीदा कहती है आप भी एक औरत हैं और ये सब कुछ अगर आपकी बेटी के साथ होता तो आप ये सब बर्दाश्त कर लेती। फिजा के बारे में एक बार फिर कौसर कहते हैं कि अगर उसने दुआ की तरह कुछ ऐसा वैसा कर लिया तो हम किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। हमीदा कहती है दुआ की सजा फिजा को मत दे, मेरी बेटी ऐसी नहीं है। मेरी बेटी ने कभी किसी के धोखा नहीं दिया। वो कभी भी ऐसा गुनाह नहीं करेगी। खुदा के लिए आप अपने बेटे को समझाएं। कौसर कहती है समझाने की जरूरत तो आपकी बेटी को है। दूसरी तरफ आप ये देखने जा रहे हैं कि दुआ ना चाहते हुए भी कश्माला की बातों में आ जाती है। कश्माला कहती है जैसे तुम चाहोगे बिल्कुल वैसा ही होगा। दुआ मैं कभी तुम्हारे खिलाफ या नौशेवा के खिलाफ किसी किस्म की कोई साजिश नहीं करूँगी और मैं नौशेवा या तुम्हारे बीच कभी किसी किस्म की कोई गलतफहमी नहीं करूँगी। बस तुम मेरी बात मान लो। ये बात सुनकर दुआ कहती है कि कश्माला मुझे किसी किस्म का कोई एतराज नहीं है। अगर तुम इस घर में नौशेवा के साथ आके रहना चाहती हो तो तुम इससे बात कर लो। ये बात सुनकर कश्माला दुआ को कहती है कि तुम नौशेवा से बात करो, वो तुम्हारी बात जरूर मानेगा। इस तरह नौशेवा और मेरे दरमियान जो गलतफहमी है वो बहुत जल्द खत्म हो जाएगी। दुआ कहती है मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि ऐसे हालात हो जाएंगे। जो कुछ भी हुआ वो सब गलत हुआ। मैं नहीं चाहती थी कि मज़ीद ऐसा आगे आप
یہ بھی دیکھیں کشمہ دعا کرتی ہے جو کچھ بھی ہے نوشرت میں کبھی دھوکہ نہیں دے سکتا کیونکہ وہ تم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے. دعا مزید کہتی ہے کہ میں کبھی کسی کا گھر برباد نہیں کرنا چاہتی. آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ نوشروان کو کشمالہ کہتی ہے کہ دعا کو کسی قسم کو کوئی اعتراض نہیں ہے تو آپ بھی مان جائیں مجھ سے ایک غلطی ہوئی ہے تو شاید مجھے اس کی سزا بھی مل گئی ہے. میں نہیں چاہتی کہ اب کوئی غلطی ہو مجھ سے. یہ بات سن کر نوشروان کہتا ہے نہیں کبھی ایسا نہیں ہو سکتا. میں آپ کو اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتا کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میری اور دعا کے درمیان کسی قسم کی کوئی غلط فہمی ہو آپ کی وجہ سے. یہ باتیں سن کر کشمالہ بڑے غصے میں آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے میں کس چیز کی کمی ہے. تم ہر بار میرے ساتھ ایسا کرتے ہو ہر بار مجھے ٹھکرا دیتے ہو اس کی کیا وجہ ہے. نوشروان کہتا ہے میں نہیں چاہتا کہ آپ کی وجہ سے ہم دونوں کے درمیان کوئی دوری پیدا ہو. اور آگے آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ اسلم صاحب فہمیدہ بیگم کو کہتا ہے کہ اب سنبل کی شادی جلد از جلد کرنی چاہیے کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ جو کچھ دعا نے کیا وہ سنبل بھی کرے. اس پر فہمیدہ کو غصہ آ جاتا ہے. وہ کہتی ہے کہ آپ دعا کی سزا سنبل کو کیوں دے رہے ہیں. میں ایسا ہرگز نہیں ہونے دوں گی. اور پھر اسلم صاحب کہتے ہیں اگر وہ اپنے گھر کی ہو جائے گی تو اپنے گھر میں خوش رہے گی کیونکہ میں نہیں چاہتا کسی قسم کا کوئی اب تماشا ہو. فیضا بھی اب اپنے گھر کی ہوگی وہ بھی اپنے گھر میں خوش ہے. اسی طرح سنبل بھی اپنے گھر میں چلی جائے گی اور خوش رہے گی اور ہم بھی سکون سے رہیں گے. یہ تھی آج کی اسٹوری اور آپ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا پلیز. تھینک یو. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا.